अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आज हम बहुत दिन के बाद इस चैनल पर हैं, लेकिन अब इस चैनल पर आते रहेंगे और कोशिश करेंगे कि तकरीबन रोज ही कम से कम एक आध वीडियो तो इस पर आ ही जाया करे। लेकिन बात मैं कर रही थी आपसे आज जरा क्रिकेट को लेकर, हिंदुस्तान पाकिस्तान को लेकर कि हिंदुस्तान पाकिस्तान आपस में क्रिकेट खेलने जा रहे हैं और यकीनन पहलगाम अटैक के बाद या फिर ऑपरेशन सिंदूर और जो दोनों हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में जो नाराजगी और लड़ाई हुई उसके बाद जी ये फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि दोनों तरफ की टीम जो है वो क्रिकेट के मैदान में आमने सामने होंगी। बहुत से लोग इस बात पर एतराज भी कर रहे हैं, कई लोगों को ये चीज पसंद भी नहीं है और उनका कहना है कि जी हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में क्रिकेट नहीं होनी चाहिए। लेकिन बहुत से लोग इस चीज को सपोर्ट भी करते हैं और कहते हैं कि जी कहीं ना कहीं एक विंडो जो है वो खुली रखनी चाहिए, कहीं ना कहीं ऐसी बातचीत होती रहनी चाहिए जिससे कि दोनों कंट्रीज के बीच में टर्म्स जो हैं वो कुछ बेहतर हो सके, जो शिकायतें हैं वो दूर की जा सके। जाहिर है, जिसमें हमेशा कहती हूँ, पाकिस्तान की तरफ रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा आती है, एलिगेशंस हमारे ऊपर लगी हैं, हमें अपनी सफाई देनी होगी, हमें साबित करना होगा कि जो कुछ भारत की तरफ से कहा गया हम उसके ऊपर काम कर रहे हैं या काम करने को तैयार हैं। उन चीजों को खासतौर पे जो नॉन स्टेट एक्टर्स और इस किस्म की चीजें जो हमारे यहाँ से बताई जाती हैं उनको यकीनन रोकने की कोशिश की जाए और बहुत सिंसियरली की जाएगी तो कुछ ना कुछ फर्क तो पड़ेगा। बहरहाल दोनों टीम्स जो हैं वो आमने सामने भी होंगी और कहा यही जा रहा है कि कल यानी कि आज समझे कि फ्राइडे है और सैटरडे छोड़ के संडे को जो है हिंदुस्तान पाकिस्तान की क्रिकेट टीम्स आमने सामने होंगी। दोनों जो हैं वो मैच खेलने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, हाथ वाथ मिलाए जा रहे हैं, जिसके ऊपर काफी ऑब्जेक्शन किया जा रहा है। लेकिन बहरहाल खेल जो है मेरा ख्याल है वहां से शुरू करना सही है। वैसे तो भारत की जो कोर्ट्स हैं उन्होंने भी, कई लोगों ने पिटीशन शायद दायर की थी कि हिंदुस्तान पाकिस्तान मैच नहीं होना चाहिए, तो उन्होंने भी, कोर्ट ने भी कहा है कि जी होना चाहिए मैच और मैच को होने देने के लिए परमिशन दी गई है। और लेकिन सोशल मीडिया की अपनी एक अलग दुनिया होती है और हरगिज दुनिया में वो नहीं हो रहा होता जो कि सोशल मीडिया पे बताया जाता है या सोशल मीडिया पे कहा जाता है। गवर्नमेंट्स अपने हिसाब से काम करती हैं, गवर्नमेंट्स अपने हिसाब से काम करती हैं, अपनी मर्जी से काम करती हैं और वो ज्यादा बेहतर समझती हैं कि किस वक्त किस चीज के ऊपर पाबंदी होनी चाहिए और किस वक्त किस चीज के ऊपर पाबंदी नहीं होनी चाहिए। हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में मूवीज भी बना करती थी, पहले हमारे एक्टर्स भी काम किया करते थे, वहां से भी लोग आया करते थे। अभी रिसेंटली भी फवाद खान और उनके साथ साथ हानिया आमिर वगैरह की मूवीज के ऊपर भी तरह तरह की पाबंदियां लगी, बातें की गई और भारत में कहा गया कि मूवी रिलीज नहीं की जाएगी। और ये नाराजगी जो है ये किसी हद तक जो है मैं समझती हूँ कि शायद जायज भी है, क्योंकि अगर इस तरह से लोगों की जानें जाती रही और गवर्नमेंट्स जो है वो नाकाम रही कंट्रोल करने में पाकिस्तान की साइड से कि जी कौन लोग हैं और ये नॉन स्टेट एक्टर्स जो हैं उनको भी रोकना बहरहाल हमारी गवर्नमेंट की ही जिम्मेदारी है। ऐसा कह के हम अपना पल्ला नहीं झाड़ सकते कि जी ये तो नॉन स्टेट एक्टर है तो हम क्या करेंगे, हमारा तो कोई लेना देना नहीं। मेरा ख्याल है ये कह के जो है वो साइड लाइन नहीं ली जा सकती और इसी वजह से अब क्रिकेट मैच जो हो रहा है उसको लेकर भी कई तरह की बातें की जा रही हैं। बहुत से लोग नाराज हैं भारत में, बहुत से लोगों का कहना ये है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में मैच नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान में बहरहाल सब लोग चाहते हैं कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान मैचेस हों और बातचीत भी हो, और अगर बातचीत करनी है तो यकीनन हमें बहुत सी कड़वी बातें जो है उन्हें बर्दाश्त करना होगा। हमें बहुत सी ऐसी बातें जो कि शायद हमें सुनने में अच्छी नहीं लगती, शायद हमें उनको ना तो सुनना चाहते हैं, ना उन्हें मानना चाहते हैं और ना ही उनकी उन बातों के लिए हम ये कहना चाहते हैं कि हाँ ये प्रॉब्लम्स हैं हमारे साथ। लेकिन अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो ये बात सिर्फ हिंदुस्तान की नहीं है, हमारे साथ ईरान हो चाहे हमारे साथ अफगानिस्तान हो, सभी को कुछ ना कुछ इश्यूज, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स जो हैं वो पाकिस्तान के साथ हैं। और पाकिस्तान को इस वक्त सख्त जरूरत है कि हमारे तमाम ही पड़ोसी हमारे साथ खुश रहें। उसमें डेफिनेटली चाइना भी शामिल है। वैसे तो इस वक्त चाइना के भी जो आप लोग देख ही रहे हैं कि जो उनके वर्कर्स हैं, जो चाइना के लोग हैं, जो चाइना से यहाँ पर काम करने आते हैं सीपीसी में, उनके ऊपर भी अटैक्स चल रहे हैं और अभी से नहीं काफी अरसे से चल रहे हैं। और अब चाइना भी पाकिस्तान की सिक्योरिटी को लेकर जो है तरह तरह के सवालात उठा रहा है। हमारे जो प्रेसिडेंट साहब हैं यानी कि आसिफ अली जरदारी साहब, वो 10 दिन के चाइना विजिट पर चाइना गए हैं। अब वो 10 दिन तक चाइना में क्या करने वाले हैं, उन्होंने 10 दिन तक चाइना में ऐसे कौन से कह लीजिए कि काम है जिसके लिए वो यहाँ से चले गए। यानी कि एक तरह से देखा जाए
تو ہمارے پرائم منسٹر صاحب کبھی کہیں روانہ ہو جاتے ہیں، تو کبھی ہمارے پریزیڈنٹ صاحب کہیں چلے جاتے ہیں، تو کبھی ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کہیں کسی ملک کے وزٹ پر چلے جاتے ہیں، اور پاکستان کے اندر جو حالات ہیں یہاں پہ جس طریقے سے فلڈ ہے، اس کے بعد لوگ جس طرح پریشان ہیں، ان کے گھر خراب ہو گئے ہیں، بہہ گئے ہیں، اور کئی طرح کی پرابلمز جو ہیں اس فلڈ کی وجہ سے ہیں، لیکن اس وقت پاکستان میں جو لیڈرشپ موجود ہے، چاہے وہ ہمارے پرائم منسٹر ہوں، چاہے وہ ہمارے پریزیڈنٹ ہوں، کوئی نہ کوئی ہر طرف کہیں نہ کہیں کسی کنٹری کے وزٹ پر یہ روانہ ہو جاتے ہیں، یہ سوچے بغیر کہ یہ 10 دن کے لیے آخر آپ نے چائنا میں کرنا کیا ہے۔ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ چائنا میں کرنے کیا گئے، اور یہ 10 دن تک ایسا کون سا کہہ لیجیے کام ہے ان کو، ایسی کون سا بزنس ڈیل چل رہی ہے جس کے لیے ان کو 10 دن تک چائنا میں رہنا ہے، اور شی جن پنگ جو ہے ان کو اور ان کی جو کیبنٹ ہے یا ان کی جو ٹیم ہے اس کو منانے کی کوشش کرنی ہے۔ یقیناً یہ اس وقت ایک بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے جو کہ بتائی جا رہی ہے کہ جی جو آصف علی زرداری صاحب جو کہ پاکستان کے پریزیڈنٹ بھی ہیں، اور اس سے پہلے جب کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھی اور اس میں بلاول بھٹو زرداری ان کے فادر بھی ہیں، یہ جو کہ فارن منسٹر رہ چکے، یہ آخر 10 دن کے وزٹ پر چائنا جو گئے ہیں، اور بار بار بتایا جا رہا ہے کہ جی بڑی امپورٹنٹ بزنس ڈیل ہے جو کہ کی جا رہی ہے۔ تو آصف علی زرداری تو خیر اس چیز کے لیے بہت فیمس ہے کہ وہ بزنس ڈیل بہت کیا کرتے ہیں، بزنس ڈیلز کے لیے آصف علی زرداری مشہور ہیں، لیکن اس بار کیا چیز بیچنے کے لیے گئے ہیں، کیا بتانے گئے ہیں، کیا چائنا جو ہے وہ امریکہ کے پاس پاکستان کے جانے سے پاکستان سے ناراض ہے؟ کیا چائنا نہیں پسند کر رہا ہے اس بات کو کہ پاکستان اور ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹرمز جو ہیں وہ، یا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ان کی نزدیکیاں بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، اور وہ بار بار پاکستان کی نہ صرف یہ کہ تعریفیں کرتے دکھائی دے رہے ہیں، بلکہ ہمارے لوگ تو انہیں نوبل پیس پرائز کے لیے بھی جو ہے وہ نامینیٹ کرنے سے ذرا بھی پیچھے نہیں ہٹ رہے۔ تو کیا یہ چیز کو لے کر یا اس بات کو لے کر کیا کوئی ناراضگی ہو گئی ہے چائنا کے اندر؟ کیا چائنا کے پرائم منسٹر اس بات سے خوش نہیں ہیں، اور وہ اسی وجہ سے آصف علی زرداری صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے بیک پیک کیے اور وہ جی پہنچ گئے ہیں کہاں بھلا؟ چائنا۔ اب 10 دن تک وہاں پر ایسا کون سا کام ہے جو کہ وہ کریں گے؟ کیا ایسی کوئی کوشش کی جائے گی کہ شی جن پنگ سے ان کی ملاقات ہو، اور وہ کسی طریقے سے، کیونکہ یہاں پر تو صرف پاکستان کی بات نہیں ہے، بھارت میں بھی بہت سے ایسے کہہ لیجئے کہ اینالسٹ اور جیو پولیٹیکل اینالسٹ اور کئی ایکسپرٹس ایسے ہیں جن کا خیال یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ ایک بہت کامیاب قسم کے پولیٹیشین ہیں، اور جتنی عقل ان کے پاس ہے اتنی شاید ہی کسی پاکستانی پولیٹیشین کے پاس ہے۔ ایسا میں نہیں کہتی، ایسا کئی ہمارے جو انڈین دوست ہیں وہ بھی کہتے ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ کافی زیادہ شارپ مائنڈ کے ساتھ جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ اپنی پالیٹکس کو لے کے چلتے ہیں۔ تو کیا اس وقت چائنا کے ساتھ ہمارے ٹرمز کچھ خرابی کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا اس وقت ہمارے جو ٹرمز چائنا کو لے کر ہیں، کیا اس طرف کوئی پرابلم دکھائی دے رہی ہے جو آصف علی زرداری صاحب کو جانا پڑ گیا، اور وہ بھی پورے 10 دن کے لیے؟ یعنی 10 دن تک جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب پاکستان میں نہ ہو کے اور چائنا میں پائے جائیں گے، اور چائنا میں وہ شی جن پنگ سے جو باتیں کرنے کی کوشش کریں گے ان کو کس بات کے لیے منانے کی کوشش کی جائے گی، کون سی انویسٹمنٹ ہے جو کہ روک دی گئی ہے، یا رکنے کا یا روک دینے کا ڈر ستا رہا ہے پاکستان کو؟ کوئی نہ کوئی بات تو ضرور ہے جس کی وجہ سے یہ وزٹ رکھا گیا ہے، یہ ٹرپ رکھا گیا ہے، اور وہ بھی اتنا لمبا چوڑا کہ کسی ملک کا پریزیڈنٹ جو ہے وہ اٹھ کر اور پورے 10 دنوں کے لیے کسی کنٹری میں، کوئی ایسا نہیں کہ یہ یورپ جا رہے ہیں یا امریکہ کینیڈا جا رہے ہیں جو بہت دور ہے کہ جی آنے جانے میں 2 دن تو جی وہی ختم ہو جاتے ہیں تو مت گنیے، اور اس کے بعد آگے کے دنوں کو جو ہے وہ کاؤنٹ کیا جائے، ایسا بھی ہم نہیں کہہ سکتے۔ یقیناً چائنا جو ہے وہ پاکستان کے نزدیک ہے، اور وہاں جانے میں اتنے کوئی ہمیں گھنٹوں نہیں لگتے، یا کہہ لیجیے گھنٹوں تو لگتے ہیں لیکن ایسا نہیں ہے کہ 4 دن لگ جاتے ہیں۔ ایسے میں آصف علی زرداری صاحب جو چائنا کے وزٹ پر گئے ہیں، تو آخر کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ یہ 10 دن کا وزٹ رکھا گیا ہے؟ یقیناً یہ ایک بڑا سوال ہے
جو کہ سبھی لوگ سوچ بھی رہے ہوں گے اور سمجھ بھی رہے ہوں گے. لیکن بہرحال جیسے جیسے اپڈیٹس آئیں گی ہم آپ کو بتاتے رہیں گے. اور یہاں سے ابھی ہم چلتے ہیں, آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور ہاں کرکٹ میچ دیکھنا مت بھولیے گا. اور کئی لوگوں نے تو خیر یہ بھی کہا ہے کہ ہم بائیکاٹ کریں گے اور ہم اس میچ کو نہیں دیکھیں گے, لیکن میرا خیال ہے کہ اتنا بھی دل سخت نہیں ہونا چاہیے. تھوڑی سی کوشش کیجئے کہ ہندوستان پاکستان میں جو عام پبلک ہے اس کے حالات جو ہیں وہ بہتر ہو سکیں. بہت جلد پھر ملیں گے. تھینک یو.